बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पैरामेडिकल स्टाफ जब किसी हॉस्पिटल में काम करते हैं तो बाज़ दफ़ा उन्हें अपनी जॉब डिस्क्रिप्शन के अलावा दूसरी ड्यूटीज़ भी करना पड़ती हैं, जिनमें कॉमनेस्ट ड्यूटी रिसेप्शन के ऊपर है। चाहे वो उनके अपने डिपार्टमेंट की रिसेप्शन हो या हॉस्पिटल की मेन रिसेप्शन हो, उन्हें कभी ना कभी ये ड्यूटी सर अंजाम देना पड़ती है। और कई लोग अपना हेल्थ केयर का जो करियर शुरू करते हैं वह एज अ रिसेप्शनिस्ट शुरू करते हैं। और रिसेप्शनिस्ट की भी प्रॉपर ट्रेनिंग होनी चाहिए। रिसेप्शनिस्ट का काम शुरू करने से पहले आपको प्रॉपर इसकी ट्रेनिंग लेनी चाहिए। जो चीज़ें अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ये आप एक चार्ट डाउन करके आप ये तमाम चीज़ें अगर सीख लेंगे तो आप एक बहुत अच्छे रिसेप्शनिस्ट के तौर पे काम कर सकते हैं। रिसेप्शनिस्ट की पर्सनैलिटी प्लेजेंट होनी चाहिए। उसका ड्रेस बहुत नीट एंड क्लीन होना चाहिए। अगर हॉस्पिटल की कहीं यूनिफॉर्म है जो कि एक पैटर्न फॉलो होता है तो बेस्ट यही है कि वो उस यूनिफॉर्म के अंदर मौजूद हो। उसके गले में या उसकी पॉकेट के ऊपर उसका नेम टैग ज़रूर लगा हुआ हो, ताकि पता चले कि जो बंदा काम कर रहा है उसका नाम क्या है। मेडिकल रिसेप्शनिस्ट को अपने हॉस्पिटल के बारे में कंप्लीट ओरिएंटेशन होनी चाहिए कि इस हॉस्पिटल में कौन से डॉक्टर्स काम करते हैं, उन डॉक्टर्स की क्वालिफिकेशन क्या है, उनका एरिया ऑफ स्पेशलिटी क्या है या एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ क्या है, और इस हॉस्पिटल के डिपार्टमेंट्स कहाँ कहाँ मौजूद हैं। इवन उस हॉस्पिटल के जो सर्विस चार्जेस हैं, यानी जो फ़ी और बाकी जो प्रोसीजर्स के चार्जेस हैं, उसके भी उसे पता होना चाहिए, ताकि जब मरीज़ अगर चार्जेस के बारे में पूछे तो वो उनको बता सके। हॉस्पिटल में जब मरीज़ आता है तो वो एक खौफ में भी मुब्तला होता है, एक तकलीफ़ में भी होता है जो उसकी बीमारी की वजह से होती है। उसको खौफ बीमारी का भी होता है और वहाँ अखराजात का भी होता है। वहाँ ये भी होता है कि उसका इलाज कैसा होगा। सो रिसेप्शनिस्ट जो है वो, जो कि हॉस्पिटल का फेस होता है और सबसे पहले मरीज़ का इंटरेक्शन एक रिसेप्शनिस्ट के साथ ही होता है, तो रिसेप्शनिस्ट उसको काफ़ी हद तक तसल्ली दे सकता है, उसको फ्रेंडली इन्वायरमेंट का यकीन दिलाता है अपने बिहेवियर के साथ। मेडिकल रिसेप्शनिस्ट को मेडिकल टर्मिनोलॉजीज़ आनी चाहिए, क्योंकि इस तरह वो एक पढ़ा लिखा और प्रोफेशनल आदमी लगेगा। मैं हमेशा ये स्ट्रेस करता हूँ कि आप जब भी अपना मेडिकल का नॉलेज गेन करें, आप अपनी बुक्स भी पढ़ें, तो उसमें जो मेडिकल टर्मिनोलॉजी है वो इंग्लिश में आप याद रखें, क्योंकि इंग्लिश में मेडिकल टर्मिनोलॉजीज़ हम एक दूसरे के साथ आसानी से कम्युनिकेट कर सकते हैं। मेडिकल रिसेप्शनिस्ट के टेलीफोन एटिकेट्स बहुत अच्छे होने चाहिए। वो टेलीफोन जब भी सुने सबसे पहले सलाम करे, अपना नाम बताए, अपने अदारे का नाम बताए। जैसे हमारे अदारे में जो लोग काम कर रहे होते हैं, हम कहते हैं कि वो सबसे पहले उन्हें कहें, अस्सलाम वालेकुम, मैं मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल से बात कर रहा हूँ, आप बताइए मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। अगर आपको ये अल्फाज ज़्यादा लंबे लगते हैं तो अगर आप इतना ही बता दें कि अस्सलाम वालेकुम, मैं मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल से बात कर रहा हूँ, तो आगे मरीज़ खुद ही बात शुरू कर देगा। हम बाज़ दफ़ा कहते हैं, क्योंकि हमारा मुआशरा अभी तक इतना ज़्यादा तरक्की याफ्ता नहीं है, तो अगर जब लड़कियाँ रिसेप्शन के ऊपर बैठी हों, फीमेल्स बैठी हों, तो हम कहते हैं भले आप अपना नाम ना बताएं, वरना अदरवाइज सही तरीका ये है कि आप अस्सलाम वालेकुम कहने के बाद आप ये बताएं कि अस्सलाम वालेकुम, मैं मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल से शब्बीर बात कर रहा हूँ, ताकि जो मरीज़ है, जो आगे दूसरा टेलीफोन अटेंड करने वाला है, वो आपको अपने नाम, आपके नाम से पहचाने और आपके नाम से बुलाए। उसके बाद आप मरीज़ की बात पूरी तरह सुने और मरीज़ जो चीज़ पूछ रहा है उसे आप तफसीलन बताएं। आपने अपने अल्फाज की कंजूसी नहीं करनी है। मैंने बाज़ दफ़ा ये देखा है कि जो लोग रिसेप्शन पे बैठे होते हैं वो सिंगल वर्ड के अंदर आंसर देते हैं। मसलन अगर कोई पूछता है कि डॉक्टर बैठा है तो वो कहेंगे जी, लेकिन अगर आप यूं कहें कि जी डॉक्टर साहब अभी बैठे हुए हैं और उनके टाइमिंग्स 3 बजे तक हैं, तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। सो बराए मेहरबानी आप अपने अल्फाज की कंजूसी ना करें, आप ज़्यादा अल्फाज के अंदर जवाब देने की कोशिश करें, रादर देन हूँ, हाँ या एक लफ्ज़ के अंदर जवाब ना दें। मेडिकल रिसेप्शनिस्ट को डे अकाउंटेंट का काम भी करना पड़ता है, यानी उस दिन की फ़ी भी कलेक्ट करना होती है।
ایک تو آپ فی کلیکٹ کرنے سے پہلے صبح ہی آپ اپنے باس کو کہیں کہ وہ آپ کو کرنسی چینج لا کے دے، تاکہ جب مریض اگر آپ کو بڑی کرنسی کا نوٹ دیتے ہیں تو آپ کو اگر چینج واپس کرنا ہے تو آپ کبھی بھی مریض کو یہ نہ کہیں کہ آپ مجھے چینج کی صورت میں دیں۔ ہاں، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس چینج ہے تو آپ مجھے دے دیں، لیکن مریض کا یہ کام نہیں کہ وہ آپ کے لیے چینج ارینج کرے۔ اسی طرح جب آپ مریض سے پیسے ریسیو کرتے ہیں اور اسے جب واپس آپ رسید دیتے ہیں اسے، تو آپ اس کا شکریہ ادا کریں۔ اس کے بعد آپ مریض کو اشارے سے گائیڈ کریں کہ اس نے کہاں بیٹھنا ہے، مریض کو اس کا نمبر بتائیے، یعنی اس کا ویٹنگ نمبر بتائیں، اور اسے ایسٹیمیٹڈ ٹائم بتائیں کہ آپ کو تقریباً اتنی دیر میں دیکھا جائے گا۔ آپ مریض کو کبھی بھی یہ نہ کہیں کہ آپ کو 12:20 پہ دیکھا جائے گا، آپ ہمیشہ یہ بتائیں کہ آپ کو تقریباً 12:15 سے 12:30 کے درمیان دیکھا جائے گا۔ اور اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس ایسٹیمیٹڈ ٹائم کے اندر مریض کسی وجہ سے نہیں دیکھا جا سکا، ڈاکٹر جو جیسے سرجنز کا ہوتا ہے کہ درمیان میں کوئی ایمرجنسی آ جاتی ہے، گائنیکالوجسٹ ہیں وہ لیبر روم میں جا سکتی ہیں، اسی طرح ڈاکٹر کو کوئی اور وارڈ میں ایمرجنسی دیکھنے جانا پڑ سکتا ہے اور ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے، تو آپ اس مریض کو بتائیں کہ اتنی دیر اور آپ کو لگ سکتی ہے، کیونکہ یہ جو ایک فیئر آف ان نون یا ایک جو بے یقینی یا غیر یقینی کا ایک انتظار کرنا ہوتا ہے، یہ بہت تکلیف دہ ہوتا ہے۔ اسی طرح میڈیکل ریسیپشنسٹ کو اس کے ویٹنگ ہال کے اندر جو ڈفرینٹ گیجٹس لگے ہوئے ہیں ان کو آن آف کرنے کے سوئچ کا پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں پہ ہیں، کیونکہ مریض زیادہ تر ان کے بارے میں ریسیپشنسٹ سے ہی پوچھے۔ ریسیپشنسٹ کو پتہ ہونا چاہیے کہ بلڈنگ میں واش روم کہاں پہ موجود ہیں، اور اگر کینٹین ہے تو وہ کہاں پہ ہے اور کینٹین میں سے کیا کیا چیز مل سکتی ہے۔ جب مریض آپ کے پاس آئے، آپ مریض کا نام انتہائی عزت و احترام سے پوچھیں، اور مریض کو کبھی بھی آنٹی، خالہ جی، چچا جی کر کے نہ بلائیں۔ مریض کو ہمیشہ سر اور میڈم کہیں، کیونکہ اگر آپ نے پرٹیکولرلی خواتین میں اگر آپ نے کسی کو آنٹی کہہ دیا اور جب کہ وہ آنٹی کا لفظ نہ سننا چاہتی ہوں تو آپ کے لیے مشکل بن سکتی ہے، لہٰذا آپ سر اور میڈم کے سے خطاب کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اگر کسی ریسیپشنسٹ کی عمر بڑی ہے اور وہ کسی خاتون کو بیٹا کہہ دیتا ہے تو یہ شاید زیادہ بہتر الفاظ لگیں گے، اس سے وہ پروٹیکٹڈ فیل کرتے ہیں مریض، اور اس سے ان کو لگتا ہے کہ جس بندے سے ہم بات کر رہے ہیں وہ ایک بزرگ آدمی ہے اور وہ پیار سے مجھے بیٹا کہہ رہا ہے۔ اسی طرح آپ کو ڈپارٹمنٹ سارے پتہ ہونے چاہیے اور مریض جو معلومات لیں آپ ان کو دیں۔ جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ وہاں پہ جتنے چارجز ہوتے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہونے چاہیے، اور میڈیکل ریسیپشنسٹ کی ٹریننگ اگر آپ کر کے اور تمام یہ چیزیں پہلے سے پوچھ کے آپ یہ ڈیوٹی کرتے ہیں تو آپ یہ ڈیوٹی بہت اچھے طریقے سے سر انجام دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں، اور آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ویڈیوز کے بر وقت نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ۔